बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दी इन्फो साइट की एक और नई वीडियो के साथ रिजवान खान हाजिर हूँ। आज मैं आपके लिए कोई जॉब नहीं लेके आया हूँ, कोई इस्लामी वाक़या नहीं लेके आया हूँ। आज मैं आपके लिए एक इशू लेके आया हूँ जो हमारे अक्सर यूट्यूब जो बहन भाई हैं उनको ये पेश आ रहा है आजकल। वो ये है कि उनके जो सब्सक्राइबर्स हैं वो बड़ी तेज़ी से गिर रहे हैं। तो इसकी रीजंस कुछ देखेंगे और इसका कुछ एक सोल्यूशन मैंने ढूंढा है वो देखेंगे। तो चलिए वीडियो की तरफ चलते हैं। मैंने YouTube की जो पॉलिसीज़, इसकी टर्म्स एंड कंडीशंस हैं, उनमें बहुत डीपली इन चीज़ों को देखा है। तो मेरे सामने 5 इश्यूज जो हैं वो आए हैं, वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। कौन कौन सी 5 बड़ी रीजंस हैं जिनकी वजह से ये मसला पेश आ रहा है कि हमारे जो सब्सक्राइबर्स हैं वो गिर रहे हैं जी। तो उनमें जो सबसे बड़ी वजह, सबसे पहली वजह है वो ये है कि सब्सक्राइब विदाउट वॉचिंग। बहुत सारे जो नए सब्सक्राइबर्स होते हैं वो किसी भी YouTube चैनल को बगैर कोई वीडियो वॉच किए सब्सक्राइब कर देते हैं। जैसे आपने किसी दोस्त से कहा जी मैंने ये YouTube का चैनल बनाया है तो आप इसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें। तो उसने क्या किया, आपने उसको लिंक भेजा, उसने उस लिंक को खोला और जस्ट सब्सक्राइब के बटन पे क्लिक किया और आपके चैनल को सब्सक्राइब कर दिया। अब ये क्या होगा, ये एक फेक सब्सक्राइबर काउंट होगा। क्यों? क्योंकि सब्सक्राइबर का क्या मतलब है? सब्सक्राइबर का ये मतलब है कि किसी शख्स ने आपके कंटेंट को देखा, उसको आपका कंटेंट अच्छा लगा और उसने ये चाहा कि यार नेक्स्ट टाइम भी मैं इसकी ये वीडियो देखूं, तो उसने क्या किया, आपके चैनल को सब्सक्राइब कर दिया। लेकिन अगर किसी शख्स ने आपकी कोई वीडियो को वॉच ही नहीं किया, उसने लाइक करना और कमेंट वगैरह करना तो बात की बात है, उसने वॉच ही नहीं किया आपकी वीडियो को और सब्सक्राइब कर दिया, तो क्या होगा, यूट्यूब का जो एल्गोरिथम है वो इसको फेक सब्सक्राइबर काउंट करेगा। और कुछ अरसे के बाद ये क्या करते हैं, अपने सिस्टम में फिल्टर करते हैं। तो उसमें क्या होता है, जितने भी फेक सब्सक्राइबर्स होते हैं वो निकल जाते हैं, ऐसे झड़ जाते हैं जैसे फिजा में दरख्तों के ऊपर से पत्ते झड़ जाते हैं जी। जो दूसरी बड़ी रीजन है वो ये है कि कुछ लोग ऐसे करते हैं, वो सब्सक्राइबर्स को थर्ड पार्टी से परचेज कर लेते हैं। ठीक है जी, थर्ड पार्टी से परचेज करना। तो ये क्या चीज है, ये चीज है जी कि बहुत सारे लोग आपको मिलेंगे ऐसे जो कहेंगे जी आप इतने रुपए दें हम आपको इतने सब्सक्राइबर दे देते हैं। तो वो सब जो होते हैं सब्सक्राइबर वो स्पैम काउंट होते हैं और कुछ अर्से के बाद जैसे YouTube फिल्टर करता है वो सब्सक्राइबर भी निकल जाते हैं आपके। तीसरी जो रीजन है वो क्लोज्ड अकाउंट्स होते हैं जी। क्लोज्ड अकाउंट क्या है, जैसे किसी शख्स ने अपनी जीमेल की आईडी बनाई, कुछ अरसे के बाद उसने फील किया कि यार उसने आपके चैनल को सब्सक्राइब कर लिया, कुछ अरसे के बाद क्या किया, उसने खुद ही अपनी आईडी को डिलीट कर दिया, तो क्या होगा, आपका वो सब्सक्राइबर भी निकल गया। और कुछ ऐसी कुछ ऐसी जीमेल अकाउंट्स होते हैं जिनको यूट्यूब खुद अपनी किसी पॉलिसी वायलेशन की वजह से उसको जो है वो टर्मिनेट कर देता है, उसको खत्म कर देता है, उसको क्लोज कर देता है, तो वो सब्सक्राइबर भी आपका जो है वो निकल जाता है अकाउंटिंग से। ठीक है जी, 3 रीजन हो गई। चौथी रीजन ये होती है कि कुछ लोग ऐसे करते हैं कि जो आपकी वीडियोस को देखते हैं तो आपके कमेंट्स के अंदर लिख देते हैं कि भाई मैंने आपके चैनल को सब्सक्राइब कर दिया, अब आप भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। या फिर वो वहां पे लिखते हैं जी सब फॉर सब कर दें आप। तो क्या उन्होंने आपके चैनल को सब्सक्राइब किया और आपको कह रहे हैं कि आप भी उनके चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो जो ऐसे चैनल्स होते हैं उनके YouTube का जो सिस्टम है वो कमेंट्स के अंदर से फिल्टर करता है और इस तरह के जो चैनल्स होते हैं उनको वॉच करता है डीपली। और जब वो देखता है कि यहाँ पे बहुत सारी विदाउट वीडियो वॉचिंग एक दूसरे को सब्सक्राइब वगैरह किया हुआ है, तो वो क्या करता है, उनको भी फेक काउंट कर लेता है। और इस तरह से क्या होता है, जैसे ही फिल्टर लगता है आपके वो सब्सक्राइबर भी निकल गए। पांचवी जो एक रीजन होती है वो ये होती है, जो बहुत ही कम होती है वैसे, वो ये होती है कि किसी ने आपके चैनल को सब्सक्राइब किया और कुछ अरसे के बाद उसने आपके चैनल को अनसब्सक्राइब कर दिया, यानी वो खुद से अनसब्सक्राइब कर दे आपके चैनल को। जैसा ये नॉर्मली वैसे कम ही होता है कि कोई आपके चैनल को जिसने किसी ने सब्सक्राइब किया हुआ है तो वो अनसब्सक्राइब कर दे, क्योंकि उसको कोई इसमें इशू नहीं है, आपके चैनल को सब्सक्राइब करने से उसको कोई फायदा नहीं होगा। तो लेकिन ये जो इशू आ रहा है, जो पिछले चंद दिनों से आ रहा है, वो जो पहली मैंने 4 रीजंस बताई हैं उनकी वजह से आ रहा है। और खासकर जो फर्स्ट रीजन है और सेकंड रीजन है, ठीक है, इनकी वजह से ज्यादा आ रहा है।
تو اگر آپ چاہتے ہیں اس کی ڈیٹیلز وغیرہ پڑھنا تو یوٹیوب کی جو یہ پالیسی ہے سبسکرائبر کاؤنٹ چینجنگ اور ڈراپنگ، اس کو آپ ریڈ آؤٹ کر لیجئے گا غور سے. تو اس کے اندر یہ چیزیں بڑی ڈیپلی لکھی ہوئی ہیں. اس کے اندر انہوں نے اسپیم اکاؤنٹس کے بارے میں بھی لکھا ہوا ہے کہ کس کس کو ہم اسپیم کاؤنٹ کرتے ہیں. ٹھیک ہے، سبسکرائبر کاؤنٹس کے اندر ہی انہوں نے ایک نیچے یہاں پہ دیا ہوا ہوگا. ٹھیک ہے، وہاں سے آپ دیکھ لیجئے گا کہ اسپیم کس کس کو یہ کاؤنٹ کرتے ہوتے ہیں. یہ اسپیم سبسکرائبر دیا ہوا ہے. ٹھیک ہے جی، اس پہ کلک کریں گے تو یہ آپ کو بتا دے گا. جی سولوشن میں سوچ رہا تھا کہ میں اس کا کیا ہے، میں نے سرچ کیا، سولوشن اس کا ایک ملا ہے مجھے. وہ یہ ہے کہ آپ اپنے چینل کو اوپن کریں اور چینل کو اوپن کرنے کے بعد یہاں پہ یہ جو اس کا لوگو بنا ہوا ہے اس پہ کلک کریں اور اس پہ کلک کر کے یہاں پہ نیچے ہے سینڈ فیڈ بیک. ٹھیک ہے جی، یہ ایک پیج اوپن ہو جائے گا آپ کے پاس جس سے آپ یوٹیوب کے ساتھ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، یوٹیوب کو اپنا فیڈ بیک دے سکتے ہیں. یہاں پہ آپ لکھیں یوٹیوب کو اس بارے میں ڈیئر یوٹیوب کنسرن the subscribers of my YouTube channel are dropping instantly. I think it is due to some system issue. Please observe my issue. And resolve it as soon as possible. Also give me back my lost subscribers. And include them in my subscribers count. ٹھیک ہے جی، یہ آپ نے لکھ دینا اور ساتھ میں اپنے چینل کا لنک دے دینا ہے. ٹھیک ہے جی، یہ آپ نے اپنے چینل کو اوپن کرنا ہے یہاں سے اور یہاں سے آپ نے کیا کرنا ہے، اس کو کاپی کرنا ہے اور یہاں پہ آپ نے اس کا لنک دے دینا ہے. ٹھیک ہے جی، اور اس کے بعد یہاں پہ یہ ہے آپ کے پاس سینڈ کا بٹن، اس پہ کلک کرنا ہے اور اس طرح سے آپ کا جو فیڈ بیک ہے یہ یوٹیوب کو سینڈ ہو جائے گا. تو اس کے بعد کیا ہوگا، یوٹیوب اس کو آبزرو کرے گا، اس کو چیک کرے گا اور چیک کرنے کے بعد انشاءاللہ آپ کے جو سبسکرائبرز ہیں وہ واپس آ جائیں گے. انشاءاللہ ضرور واپس آ جائیں گے. اگر کوئی سویئر قسم کی وائلیشن نہیں ہوئی تو آپ کے سبسکرائبرز انشاءاللہ تعالی ضرور واپس آ جائیں گے. تو جو نیو یوٹیوبرز ہیں وہ اس مسئلے میں بالکل بھی پریشان نہیں ہوں، گھبرائیں نہیں، کیونکہ اس طرح کی چیزیں ہوتی ہی رہتی ہیں. آئندہ بلکہ مینٹلی تیار رہیں کہ آپ لوگ اپنا جو جینوئن کنٹینٹ ہے وہ بنائیں اور وہ اپلوڈ کریں. ٹھیک ہے، فیک چیزوں کی طرف مت جائیں. ہمارے جو سب کانٹیننٹ کے لوگ ہوتے ہیں پاکستان انڈیا کے، ان کا زیادہ مائنڈ یہ ہوتا ہے کہ ہم لوگ شارٹ کٹس کی طرف جائیں اور شارٹ کٹس کے ذریعے ہی اپنے چینل کو گرو کریں، لیکن ایسے نہیں کریں.
ایسے نہیں کیا کریں، جینون کام کریں اور اوریجنل کانٹینٹ اپنا اپلوڈ کریں، جس سے کیا ہوگا کہ آپ کا جو کانٹینٹ ہے وہ انشاءاللہ تعالی آہستہ آہستہ آپ کا چینل اوپر آتا جائے گا۔ اپنی ویڈیوز زیادہ سے زیادہ اپلوڈ کریں اور فیک چیزوں کی طرف نہیں جائیں آپ لوگ، انشاءاللہ تعالی کوئی مسئلہ نہیں ہے یہ۔ اور آنے والے دور کے لیے میں آپ لوگوں سے یہ بات کہنا چاہ رہا ہوں کہ مینٹلی آپ لوگ پریپیئر رہیں۔ جیسے جیسے وقت گزر رہا ہے یوٹیوب نے اپنے ان کے جو رولز ہیں ان کو مزید سخت کرنا ہے ابھی، ٹھیک ہے؟ کیونکہ جیسے جیسے لوگ جو ہیں وہ فیک چیزوں کی طرف زیادہ جا رہے ہیں، یوٹیوب کو بھی یہ بات سمجھ میں آ رہی ہے کہ لوگ کیا کر رہے ہیں، کیا نہیں کر رہے ہیں، کیسے کر رہے ہیں، تو ظاہر ہے وہ لوگ بیوقوف تو نہیں ہیں، وہ لوگ ان چیزوں کا سدباب کرنے کے لیے بھی کچھ نہ کچھ کریں گے۔ تو مینٹلی پریپیئر رہیں کہ وہ لوگ آئندہ آنے والے دنوں میں اس سے زیادہ سخت چیزیں لے کے آئیں گے، تو بچے گا وہی جو اپنا اوریجنل کانٹینٹ بنائے گا اور یوٹیوب پہ ڈالے گا۔ تو پریشان نہیں ہو، جینوئن کنٹینٹ اپنا بنائیں اور اپلوڈ کریں، انشاءاللہ کامیابی سے آپ کو کوئی نہیں روک سکتا۔ اللہ تعالیٰ محنت کو ضائع نہیں کرتے ہوتے، ضرور آپ کو کامیاب کریں گے۔ تو دعاؤں میں یاد رکھیے اور میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ سب کو کامیاب کریں۔ اجازت دیجیے۔